गोगी साहब ये बताएं कि कुछ खबरें चल रही हैं कि इमरान खान और मियां नवाज शरीफ के दरमियान भी कुछ राब्ते ये हो रहे हैं, इसमें क्या हकीकत है? कुछ नाजरीन की दिलचस्पी के लिए थोड़ी सी चीज़ें अंदर की बातें बताएं। पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि ये राब्ते नवाज शरीफ और इमरान खान साहब के दरमियान जो राब्ते हो रहे हैं, इनके हवाले से पहले मैं वो क्या सराहियाँ और वो जो झूठ है जो मीडिया पे चल रहा है, पहले मैं ज़रूरी समझता हूँ कि उसके हवाले से भी मैं कुछ बात कर लूँ। तो सबसे पहले बात तो ये है कि ये जो हमारे कुछ जो पार्टी तर्जमान बन जाते हैं, कभी कोई नून लीग का बन गया, कोई इसका पीटीआई का बन गया, इस तरह ये जो है ना तर्जमान इनसे निकलना चाहिए। मैं आपको ये बताऊं कि ये जो राब्ते हुए हैं, कुछ हमारे दोस्त जो हाशिया बरदार हैं किसी जमातों के, उन्होंने तो कहना शुरू कर दिया था जी कि एक रिटायर्ड अफसर इमरान खान का बयान लेके, इनका एक पैगाम लेके लंदन गए नवाज शरीफ साहब से मिलने। झूठ, सफ़ेद झूठ। यार झूठ बोलते वक्त वो कहते हैं ना, पाँव तो जोड़ लिया करें, और ये पाँव भी नहीं जोड़ते, ये हाथ भी नहीं जोड़ते। ये हुआ ये है कि इसकी अंदरूनी कहानी हम आपको बता देते हैं, सिक्का बंद कहानी है। और ये बात है कि नवाज शरीफ साहब ने एक साहब को भेजा इमरान खान के पास कि मोहतरम ये ज़रा पैगाम लेके जाएं और ख़ान साहब को मनाने की कोशिश करें। वो साहब आए, उन साहब की एक मीटिंग हुई है इस्लामाबाद में, और उस मीटिंग में कुछ और दोस्त भी शामिल थे। उन्होंने कहा मियाँ साहब कह रहे हैं, इमरान खान साहब, मियाँ साहब की ख्वाहिश है कि सियासत में कोई चीज़ हरफ आखिर नहीं होती, तो मिल बैठना चाहिए हमें, साडा कड़े कोई वट साझी है, तो बैठ जाएं, मिल बैठें। और ये जो आइन की आर्टिकल वो 62-63 है ना, जो वो उसको ज़रा ख़त्म करें, इस पर कोई कानून साजी करें। ये वो तलवार है जो आपके ऊपर भी लटक रही है, मेरे ऊपर भी लटक रही है, और आने वालों पे भी लटकेगी, इसको ख़त्म कर दें। उनका ख्याल था कि खान साहब मुश्किल में फ़ायदा उठाया जा सकता है। जी, दरअसल वो यही था, उनका ख्याल था कि खान साहब को अपने पकड़ लिया है, खान साहब हमारे दाम में आ जाएंगे। वहाँ पे पता चलता लीडर होता क्या है। खान साहब ने कैटेगोरिकली कहती है एब्सोल्युटली नॉट। उन्होंने कहा सुन लिए, मैं वो उस तरह की सियासत नहीं करता जो बारियां लगा ली हैं, आज तुम लूट लो, फिर मैं अगली दफ़ा मैं आके लूट लूँगा, पाकिस्तान को लूटते जाओ, खाते जाओ। उन्होंने कहा ऐसा नहीं होगा, इमरान खान अकेला भी खड़ा हो जाएगा, उसके साथ कोई ना भी मिले, मैं अकेला भी लड़ूंगा। और हजूर यही तो हमारी फसाद की जड़ है, ये बात कि हम जब हम करप्शन पे या कोई और जब हमारे ऊपर कोई चीज़ पड़ती है, हम इकट्ठे हो जाते हैं। जी ये वही बात है ना कि लड़न नू वक्खो वक्ख खान नू कट्ठे। उसने कहा जनाब ये मैं नहीं अब आपके साथ इकट्ठा होता, मुझे कोई ज़रूरत नहीं आपके साथ करने की, मैं जहाँ खड़ा हूँ मैं ये सियासत नहीं करता, मैं इस सियासत से तो दूर आया हूँ, इस सियासत में तो मैं लानत भेजता हूँ कि ये जो वो सियासत जो आपस में आप खाने पीने के लिए इकट्ठी हो जाए, मुल्क को नुकसान पहुँचाने के लिए हम इकट्ठे हो जाएँ, और जनाब उसके बाद फिर हम आप लड़ाई, ऐसा नहीं होगा, ये मैं सिस्टम के ख़िलाफ़ लड़ रहा हूँ, मैं सियासत नहीं करूँगा। इस पे वो साहब उन्होंने कहा कि देखें इमरान खान साहब इतने जज्बाती ना हो, कुछ सोचें इस पे, हम आपको टाइम देते हैं, आप ज़रा सोच लें। इधर से उन्होंने बनी गाला में, आपको याद है वो गाड़ियाँ चढ़ा दी कि इधर से डराया जाए, दबाव डाला जाए, अंदर से ये किया जाए, इमरान खान टूट जाएगा। ऐसा नहीं टूटता, आप और भी टिल लगा लें हजूर, इमरान नहीं टूटता। उसने आपको बता दिया, उसने कहा आप 36,000 बंदे लगा दें यहाँ पे, मुझे गिरफ्तार कर लें। नहीं माननी मैंने बात आपकी, ये जो गलत बात है इस पर वो डट गया, उसने कहा मैंने नहीं माननी आपकी बात। गोगी साहब इस वाले से मियाँ साहब का ये मैसेज तो वैसे अपनी एक अहमियत रखता है कि मुल्क के मसाइल का हल करिए, जो जितने भी सियासी लोग हैं इनके राब्ते बातचीत वो तो होनी चाहिए, उससे तो आप इनकार नहीं कर रहे ना। यही तो इनकार है, वो यही तो इनकार करना है। मुल्क के लिए कौन इकट्ठा हुआ मुझे बताए? आर्टिकल 62-63 मुल्क के खिलाफ है, ये बताइए मुझे। और भाई वो तो जाती, वो तो एनआरओ की एक किस्म है, एनआरओ की एक किस्म है। आप कहते हैं वो बातचीत करनी चाहिए, हाँ जहां मुल्क की बात आए, जहां मुल्क की सालमियत की बात आए तो समझ आती है। वो इस बात पे इकट्ठे हो जाए यार कि ऐश खत्म कर दो, वो नैब कानून उड़ा दो, वो यूं कर दो फला, इसमें इकट्ठे हो जाए, ये क्या बात है? इससे मुल्क का अगर फायदा है, हमारे कानूनी माहिरीन बैठे हैं, बताइए, मैं उनसे भी सवाल करता हूँ, अगर 62-63 खत्म करने से मुल्क को कोई फायदा आता तो मान लेनी चाहिए बात। अगर जाती फायदे हैं, जाती मफादात हैं, तो फिर इस पे 3 हर्फ भेजने चाहिए भाई। योगी साहब ये बताएं कि हमजा शहबाज ने भी लंदन में डेरे लगाए हुए और कई दिनों से मियाँ साहब से, बड़े मियाँ साहब से मुलाकातें भी हो रही हैं, कुछ उस हवाले से कि आपकी क्या ख्यालात हैं? देखिए जी, पहली तो बात ये है कि जो ये हमजा शहबाज शरीफ साहब वहाँ पे गए हैं, लोगों ने तो
سوشل میڈیا پہ بہت کہنا شروع کر دی کہ وہ بھاگ گئے, وہ یوں ہو گیا, فلاں ہو گیا. ایسی باتیں میرا خیال نہیں کرنی چاہیے ہمیں. حمزہ شہباز شریف دراصل ایک اہم پیغام لے کر گئے اپنے طاہر ابا کے پاس. وہ پیغام کیا تھا؟ انہوں نے کہا حضور وہ منظوری لینے گئے تھے, یہ بھی بتا دیتا ہوں. اور منظوری کس چیز کی لینے گئے تھے؟ انہوں نے جا کے پہلے سلام کیا, انہوں نے کہا طاہر ابا مر گئے اسی, ہمیں پھنسا دیا پی ڈی ایم نے, آپ ٹھیک کہتے تھے. ہاں میاں صاحب مسکرائے, انہوں نے کہا پتر میں تیرے ابے نے بھی یہی کیا سی, انہوں نے میری بات نہیں مانی اور وہ اپنی مرضی کرتے رہے. وہ مولانا صاحب کے پیچھے اور زرداری صاحب کے پیچھے لگے رہے ہیں اور یہ دونوں گھما پھرا کے ان کو لے کے بند گلی میں چلے گئے. تو آپ کے ابا جان نے میری بات نہیں مانی, آپ چونکہ میرے بیٹے ہو, آپ کے ساتھ میں کیا لڑوں, کیا گلا کروں, بتاؤ میں کیا کر سکتا ہوں. انہوں نے کہا ابا جی وہ جو پی ڈی ایم والے ہیں نا وہ ہمیں کر رہے ہیں بلیک میل, اور ہمیں وہ کہہ رہے ہیں ہم سانو وزارتاں بھی دیو تو وہ آج دیکھ لیا بلیک میل تو ویسے گوگی سب کر رہے ہیں. بلیک میل ہو گئے نا, مجھے بتائیے. کابینہ بنانے پہ مجبور ہو گئے. 61 رکنی بھائی جان, 61 رکنی کابینہ بنا دی ہے. وہ اتنی تو وزارتیں نہیں ہیں, اتنے تو محکمے نہیں ہیں پاکستان میں. تو ایک محکمے پہ 2-2 1.5 تقسیم کر لیں کتنے آتے ہیں, اور کیا وہاں پہ جوتیوں میں دال بٹے گی, ذرا اس کا بھی آپ اندازہ لگا لیں. انہوں نے کہا ابا جی اس کی ہمیں اجازت دے دیں باؤ جی, کہ ابا بھی یہی کہہ رہے تھے کہ آپ جاؤ, آپ کے ساتھ تھوڑی نرمی بھی ہوگی, آپ برخوردار ہو. میاں صاحب نے کہا آپ اپنے والد صاحب سے کہیں کہ جو دل آتی کریں, اب آپ پھنس جو گئے, بنائیں 61 رکنی 65 رکنی بنا لیں, 100 رکنی سینچری کرنی تو سینچری کر لیں, لیکن اس سے نکلو, یہ مروا دیں گے تمہیں, اب بھی وقت ہے نکل جاؤ. انہوں نے کہا جی چلے پہلے 61 رکنی تے ہو جائے نا تو پھر ویکھنے کی ہوں جی. یہ صورتحال ہے دراصل میں آپ کو یہ بتاؤں. اور دوسری بات انہوں نے کہا کہ آپ میاں صاحب آپ تشریف لائیں پاکستان, اب عمران کا مقابلہ کرنے کی طاقت نہیں ہے ہم میں نہ پوری پی ڈی ایم میں. اور 9 سیٹوں پہ اس نے کھڑے ہونے کا اعلان کر دیا, سانو سامنے بندہ نظر نہیں آ رہا, ایسی کی کریے. میاں صاحب آپ آئیں, آپ کے بغیر کام نہیں چلنا. اور یہ جو اب آپ کو اور بتا دوں, یہ جو حکومت یہ چلا رہی ہے, ایک وفاق کی بات کر رہا ہوں, وفاقی حکومت یہ چلا رہی ہے کہ جی اداروں کی توقیر میں بڑا انہوں نے داؤ پہ لگا دی ہے, بڑی ساکھ ان کی تباہ کر رہے ہیں یہ جو پی ٹی آئی والے ہیں. تو اس پہ حضور میاں صاحب نے کہا یہ ان چیزوں سے آپ کا کام نہیں چلے گا, یہ پرانی ہو گئی ہیں. میاں صاحب نے اس پہ ویسے منع کیا ہے. یہی وجہ ہے, میں آپ کو ایک بات بتاؤں اپنی اس بات کی صداقت کے لیے, مریم نواز صاحبہ کہیں نظر آ رہی ہیں آپ کو؟ ذرا مجھے بتائیے. خاموش ہیں, وہ بالکل خاموش ہیں, کیونکہ ان کو پتا کہ ہے کیا دراصل ان کے اندر یہ کوئی حب علی میں نہیں اکٹھے ہوئے, معاف کیجیے گا. یہ دراصل وہ ہے کہ خود ان کے اندر ایک بغض بھرا ہوا ہے فوج کے خلاف. انہوں نے تھوڑی باتیں کی ہیں, انہوں نے تو پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے فوج کے اوپر تنقید کی ہے, اور ایسی تنقید تو دشمن نہیں کرتا جو نون لیگ نے کیا. تو اب وہ کس منہ سے یہ بات کریں گے کہ اداروں کی توقیر کی بات یہ کریں گے جو کل تک یہ ان کو پتہ نہیں کیا کہہ رہے تھے, ان کی ٹانگیں کہاں پر یہ فلاں ہو رہا ہے. شرم کریں, یہ لوگ اداروں پہ انگلیاں انہوں نے اٹھائی ہیں. دشمن بھی ایسے نہیں کرتا جو آپ نے کیا. مریم نواز صاحب اس لیے خاموش ہیں, اور ان کی خاموشی جو ہے یہ اس بات کی ناراضگی بھی ہے, یہ اشارہ ہے کہ وہ شین علیحدہ ہو چکی ہے اور ناراض ہیں شہباز شریف صاحب سے. 61 رکنی کابینہ میں بھی ان کی سہیلیوں کو نہیں رکھا, کہیں پہ بھی نہیں رکھا, ان کے اپنے بندوں کو بھی انہوں نے فارغ کر دیا. حضور انہوں نے بھی کچھ نام دیے تھے, ہماری اطلاعات کے مطابق 5 نام. یہاں پنجاب میں جب حمزہ شہباز شریف صاحب تھے تو 3 سہیلیوں ایڈجسٹ کرنے کے لیے کہا تھا, نہیں ہوئی. 5 نام انہوں نے اوپر بھی دیے تھے. شہباز شریف صاحب نے کہا اسی تانوں کریے, گھر والے ایڈجسٹ کریے یا پی ڈی ایم کو کریں. یہ صورتحال ہے, لڑائی بہت دور ہے. اب مریم نواز صاحبہ کا پتہ کریں ذرا کہاں ہیں وہ.